आटा हमारा सूख गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह अला बरकतिल्लाह। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। ये देख लें माशाअल्लाह, अभी जो है ये बिल्कुल तकरीबन तैयार हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। के बीजी फूड आइडियाज़ में आपको खुश आमदीद और कामरान जावेद का सलाम। जी नाज़रीन, तो आज आपके लिए मैं इंशाल्लाह पूरे दुम्बे का जो है ना रोस्ट बनाने जा रहा हूँ, जो कि इंशाल्लाह बड़ा लजीज बनेगा और आप लोग इंशाल्लाह देखेंगे। ये मैं इंशाल्लाह मैं एक दुम्बा ले आया हूँ मार्केट से अल्हम्दुलिल्लाह, और इसका हम इंशाल्लाह रोस्ट बनाएंगे और आपको रोस्ट बना के दिखाएंगे। तो चलिए आइए इसको ज़िबा करते हैं और मिलते हैं। माशाल्लाह ये गोश्त हमने काट लिया, ये देखें माशाल्लाह इस तरह। अच्छा, ये जो लम थी ना हमने, जिसको हम चर्बी बोलते हैं, चक्री, वो आपने जो है ना अलग अलग सी मतलब ये रख लेनी है। ठीक है, ये देखें माशाल्लाह ये हमने काट लिया। और एक मैंने लिया है 1 किलो ऑयल का पैकेट। ठीक है, सुहेल साहब इसको जरा काटें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये हमने पतीले में डाल देना ऑयल। ठीक है, ये देख माशाल्लाह सुभान अल्लाह। ऑयल हमने इसमें पहले डाल दिया उसको गर्म करने के लिए। ठीक है, ये इस तरीके से आपने, अच्छा आपने ये ख्याल करना है कि आपने जो है ना, अगर गोश्त आपका 20 किलो है, ठीक है, तो साथ में आपने 2 किलो चक्री, 2 किलो जिसको हम लम बोलते हैं, हमारे पश्तो में इसको चर्बी लम वगैरह बोलते हैं, पंजाब में इसको चोक चक्री बोलते हैं। और साथ में हमने 1 किलो इसमें ऑयल भी लिया है। ठीक है ना, ऑयल जरूरी होता है। ठीक है, इसके साथ, क्योंकि ये जो है ना उसको बगैर नहीं होती है। जी माशाल्लाह ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अभी हमने ये चक्री है ये हमने इसमें डाल देनी है। बिस्मिल्लाह अला बरकतिल्लाह। इधर का 1 मिनट यार बड़ा। ये इसमें आपने तकरीबन आपने इसको कम से कम 10 से 15 मिनट आपने इसको 10 मिनट आपने इसकी पकाई करनी है, ताकि जो इसका अपना मौजूदा जो चर्बी का तेल होता है वो उसमें निकल जाए। ठीक है, ये इस तरीके से इसको आपने माशाल्लाह ये देख लें तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं। इससे हमारा देखें काफी घी जो है वो हमारा निकल चुका है। अभी हम इस पे गोश्त डालेंगे। ठीक है, गोश्त डाल के फिर इसकी बुराई करेंगे थोड़ी सी। चलिए बिस्मिल्लाह करें सोहेल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें आप इसकी, हम इसे 10 से 15 मिनट हम इसकी बुनाई करेंगे। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान अल्लाह। जी नाज़रीन, मैंने इसमें जो है ना इसको मैंने नमक पहले से 1 घंटा पहले से जो है ना मैंने इसको नमक लगा के रख दिया था। ठीक है, वो मैं आपको बताना भूल गया था। आपने पहले से कम 1 घंटा पहले से आपने गोश्त को नमक लगा के रख देना है। ठीक है जी नाज़रीन, माशाल्लाह ये देखें हमारा ये उसकी बुनाई हो चुकी है। देखें इसका कलर चेंज हो गया। ठीक है, आपने इसका कलर चेंज कर देना और उसके बाद माशाल्लाह इसको आपने डाल देना है। अभी हमने जो है ना इसमें आलू डालने हैं। ठीक है, इसमें हम जो है ना आलू सारे इसमें मिक्स करके डालेंगे। इस तरह देखें, इस तरह गोश्त के दरमियान में आपने लगानी है। ठीक है जी, ये देख लें आलू को आपने लगाने का तरीका आप देखें, इसके सेंटर में आपने ये आलू लगाने हैं। ठीक है जी, ये इस तरीके से देख लें माशाल्लाह आलू हमने लगा दिए। अभी में देखें अदरक मैंने काटी थी, तकरीबन 1 पाव अदरक थी, अदरक हमने डाल दिए। ठीक है, ये सब्ज मिर्च, ठीक है, ग्रीन चिली जिसको बोलते हैं, ये मैंने 1 पाव ये भी डाल दिया इसमें। ठीक है, ये माशाल्लाह जायका इससे बनता है जी। ठीक है ना, इसमें कोई मसाला नहीं जाता, कोई इसमें मसाले नहीं जाते। अभी रह गई काली मिर्च। देखें हम अभी इसमें डालेंगे काली मिर्च।
آپ اپنے حساب سے ڈالیے گا. دیکھ لیں تقریباً 3 سے 4 چمچ گوشت کے حساب سے ہم نے ڈالنی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. رکھا ہوا ہے ٹھیک ہے. پہلے سے آپ نے تقریباً جو ہے نا 2 سے 3 لیٹر آپ نے پانی اس میں ڈال دینا ہے جی. ٹھیک ہو گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 3 سے 4 لیٹر آپ نے اس میں گوشت کے حساب سے آپ نے پانی ڈال دینا ہے. چلو مکسنگ کر دیں گے خوب اچھی طریقے سے. آپ نے کوشش کرنا ہے کہ آلو کو آپ نے نیچے لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے. نیچے آپ نے ان آلو کو نیچے لے کے جانا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ نیچے پھر لگنے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس طریقے سے آپ نے ساری مکسنگ کر دیں گے. ایک پاؤ نیمبو ہم نے لیے تھے, اس کا میں نے رس نکال لیا. ٹھیک ہے. اور رس بھی آپ نے اس میں شامل کر دینا ہے. ٹھیک ہے. یہ ضروری ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے جی. کالی مرچ تھوڑی. یہ دیکھیں ڈھکنا ہم نے اس کے اوپر جو ہے نا آٹا لگا دیا تھا پہلے سے. ٹھیک ہے. تاکہ ٹائم ضائع نہ ہو. تو یہ آپ نے آٹا لے لینا ہے پیڑا, اور یہ اس طرح لگا کے نا آپ نے اس کو دم پہ رکھ دینا ہے. 1.5 گھنٹے کا کم سے کم اس کا ٹائم ہے. آپ اس کو 1.5 گھنٹے کے لیے آپ نے اس کو بند کر دینا ہے, اور بالکل میڈیم آنچ پہ. ٹھیک ہے. آپ نے تیز آنچ نہیں رکھنی ہے, میڈیم آنچ رکھنی ہے. اور تقریباً آپ نے اس کو 1.5 گھنٹے کے لیے اس طرح بند کر کے رکھ دینا ہے. اس کے اوپر کوئی باری چیز ہو تو وہ بھی رکھ دینی ہے آپ نے, اور وہ لنگی رکھنے ہیں آپ. چلے ماشاءاللہ 1.5 گھنٹہ گزر چکا ہے. ہم اس کو ابھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کھولنے کی کوشش کریں گے اس کو, اور اس کو انشاءاللہ ہم کھولیں گے. ٹھیک ہے. دیکھیں یہ آٹا ہمارا سوکھ گیا. اس کو آپ نے اس چیز کو بھی دیکھنا ہے کہ یار آٹا ہمارا سوکھ گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ علی برکت اللہ. ماشاءاللہ سبحان اللہ جی. یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ ابھی جو ہے یہ بالکل تقریباً تیار ہو چکا ہے. ہم اس کا چیک کریں گے. اگر یہ اس کا بوٹی سخت ہوگی, گوشت سخت ہوگا, تو ہم اس کو تھوڑی سی دیر کے لیے مزید لگائیں گے. ٹھیک ہے. پلٹ دیں جی ناظرین. ماشاءاللہ یہ دیکھیں ہمارا جو گوشت ہے وہ بالکل تیار ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. بالکل جو ہے نا اس کی بوٹی دیکھیں, بالکل دیکھیں یہ دیکھیں بالکل گل گئی ہے ماشاءاللہ. بہت زبردست طریقے سے. یہ دیکھ لیں آپ نے جتنا شوربہ رکھنا ہو اتنے حساب سے آپ نے شوربہ بھی رکھ لینا ہے. اور یہ ماشاءاللہ ہمارا گوشت تیار ہو چکا ہے انشاءاللہ. جی ناظرین تو میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, تاکہ انشاءاللہ جو اور لوگوں تک پہنچ سکے. انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں. تب تک میں اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.